Subscribe my channel, press the bell icon and give a new video in Islamic Republic Nation. पैदाइशी तौर पर कोई इंसान ऊंचा नहीं, कोई इंसान नीचा। खिलाफत राशिदा के बाद से लेकर आज तक जो दौर चल रहा है, या यूं कहिए टू बी मोर एक्यूरेट 1924 तक जो दौर चला है, इसमें खिलाफत के नाम पर मुलूकियत होती रही है। ये खिलाफत नहीं थी। बनु उमय्या भी कहते थे खुलफा है, बनु अब्बास खुलफा आप पढ़ते हैं किताबों के अंदर। फिर तुर्कानी उस्मानी ऑटोमान कैलिफेट, दरमियान में थोड़ा सा अरसा आया है फातिमी खिलाफत मिस्र में कायम हुई। ये सब खिलाफतें ये मिसनोमर्स हैं, खिलाफत नहीं, मुलूकियत है ये। अगरचे इसका यह मतलब नहीं कि इस्लाम बिल्कुल खत्म हो गया, नहीं। देखिए, इस्लाम को 6 मंजिलों से ताबीर किया है शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी। तो खिलाफत राशिदा के बाद 6ठी मंजिल गिर गई, यानी मुसलमानों का खलीफा मुसलमानों के मशवरे से आएगा, यह मंजिल गिर गई। बाकी अल्लाह का हुक्म चल रहा था, अदालतें थीं, मुफ्ती थे, एक्सपर्ट ओपिनियन देने वाले मुफ्ती हजरात मौजूद थे, काजी थे, अदालतों के अंदर कुरान और हदीस के मुताबिक ही फैसले होते थे। तो यूं ना समझिए कि सब गिर गया। ये तो हमारे यहाँ जो है वो अहले तशय्यो का एक तसव्वुर है और वो ज़हनों के अंदर बहुत गहरा रासिख हो गया है कि गोया कि इस्लाम खत्म हो गया बस। और हमारे यहाँ मोहम्मद अली जौहर जैसे लोग भी रहमहुल्लाह, उनकी अल्लाह खता माफ करे, कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। पहले उनसे कोई पूछे इस्लाम मरा कब था, और अगर मर गया था तो जिंदा कैसे हुआ करबला के बाद? वो तो वही यजीद की हुकूमत थी, यजीद की रही। यजीद के बाद उसके बेटे मुआविया की हुकूमत रही, फिर अब्दुल मलिक इब्न मरवान की हुकूमत रही, फिर उसके बेटे आए हैं 2, 3, 4। जिस तरीके से आजकल सऊदी अरब में मलिक अब्दुल अजीज के बेटे जो है चले आ रहे हैं अभी तक, और अभी तो शायद 30-40 और भी हो लाइन के अंदर। तो ये मामला जो था, ये अगर 6ठी मंजिल गिर गई थी, इस्लाम मरा नहीं था, खत्म नहीं हुआ था। इसे तकरीबन 1000 साल लगा है खत्म होने में। ये इमारत जो है, खंडर बता रहे हैं, इमारत अजीम थी, ये कोई एक दिन में खत्म नहीं हो गया था। और अगर कुछ हिस्सा खत्म हुआ था तो वो तो उसके बाद भी खत्म रहा। इस्लाम जिंदा होता है करबला के बाद, इसकी क्या मानी? बहरहाल ये जो दौर है, ये खिलाफत के एतबार से एक मिसनोमर दौर है। ये खिलाफत नहीं थी। इसमें बनु उमय्या, बनु अब्बास, फातिमीयीन ऑफ मिस्र और उस्मानी तुर्क, इन सब का दौर, जिसका आखिरी खात्मा 1924 में हुआ। और यह खिलाफत जो है, बनु उमय्या का दौर इस किस्म की हुकूमत में सबसे ज्यादा सुनहरी दौर है, इसलिए कि अभी बादशाहत पूरे तौर पर नहीं आई थी। अभी अरब इस्लाम की जो बदवियाना जो खसाइस थे वो बरकरार थे। अभी महल बनने शुरू नहीं हुए थे। अभी रक्स व सुरूद की महफिलें जो है महलों के अंदर नहीं शुरू हुई थी। और फिर इनमें बड़ी बड़ी शख्सियतें पैदा, उमर बिन अब्दुल अजीज जैसा मुजद्दिद कामिल आखिर इन्हीं में से उठे। अब्दुल मलिक बिन मरवान, जिसने ये कुब्बतुस सखरा बनवाया था, ये जो आज है डोम ऑफ द रॉक, जिस चट्टान से हुजूर का सफर मेराज का आसमानी हिस्सा शुरू हुआ है, एसेंट, उस चट्टान के ऊपर ये जो कुब्बा बनाया है, गुंबद, कुब्बतुस सखरा, चट्टान का डोम ऑफ द रॉक, ये अब्दुल मलिक बिन मरवान का बनाया हुआ। और कहते हैं कि ये शख्स अगर सियासत में ना होता, हुकूमत में ना आता, तो ये मुहद्दिसीन और फुक़हा में इसका शुमार होता, आलिम था। बनु अब्बास के दौर में आकर खिलाफत जो है, अव्वल तो यह कि बनी उमय्या के दौर में कम से कम आलम इस्लाम वहदत रहा, पूरे आलम इस्लाम पर उनकी हुकूमत रही। और उसमें भी बेहतरीन दौर हजरत मुआविया का था। पूरे आलम इस्लाम में एक ही हुकूमत और 20 बरस तक कोई लड़ाई नहीं, कोई जंग नहीं, कोई खाना जंगी नहीं, कोई खूरेजी नहीं, कुछ नहीं, आम अमन कामिल हजरत अमीर मुआविया।
اس لیے کہ بہرحال وہ صحابہ میں سے تھے، راشد تو تھے، خلیفہ ہم انہیں نہیں مانتے اس لیے کہ وہ اپنی قوت کے بل پر آئے تھے۔ اس خلافت جس کا نام نہاد خلافت جس کو کہنا چاہیے، اس میں اصول کیا تھا؟ جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ حضرت امیر معاویہ کے پاس بنو امیہ کا قبیلہ اور اس کی عصبیت، یہ عصبیت کی اصطلاح جو بعد میں ابن خلدون نے استعمال کی، عصبیت کسی قوم کو جوڑنے والی شے کوئی عصبیت ہوتی ہے، وہ عصبیت خاندانی ہو، وہ عصبیت لسانی ہو، اور وہ عصبیت کوئی نظریے کی ہو۔ تو ہمارے لیے عصبیت جو ہے وہ اصل میں تو دین کی ہے، لیکن وہ معاملہ ختم ہو گیا، خلافت راشدہ ختم، عصبیت دین اب منتشر ہو گئی۔ اب جس کے پاس طاقت ہے عصبی، اب وہ عصبیت کون سی ہے؟ وہ ہے قبائلی عصبیت۔ بنو امیہ 90 برس ان کی حکومت رہی، بنو عباس کھڑے ہو گئے، بنو عباس کی عصبیت، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، انہوں نے مار دھاڑ کی اور بنو امیہ کو ختم کیا، ان کی حکومت ہو گئی۔ اور اصل میں ملوکیت جو شروع ہوئی ہے وہ پورے شان و شوکت کے ساتھ، اصولی اعتبار سے بنو امیہ کا دور بھی ملوکیت ہے، حضرت معاویہ کا دور بھی ملوکیت ہے، لیکن یہ کہ ملوکیت اپنے تمام جو بھی اس کے مینیفیسٹیشنز ہوتے ہیں اس کے ساتھ جو وجود میں آئی ہے وہ در حقیقت دور بنو عباس ہے۔ اور پھر یہی صورتحال جو ہے ترکان عثمانی کی رہی ہے، وہ بھی ایک عثمان آل عثمان، عثمان ایک ترک سردار تھا اور اس کے اولاد اس کا قبیلہ تھا کہ جس نے یہ حکومت قائم کی، اور پھر خلافت بھی منتقل ہو گئی۔ تو ان کو ہم جو ہے خلافت نہیں کہیں گے، اس لیے آپ نوٹ کر لیجئے، ایک لطیفہ یا کثیفہ جو چاہیں کہیں، جب خلافت کے خاتمے کی سازش چل رہی تھی تو میں آپ کو شروع میں بتا چکا ہوں زبردست تحریک چلی ہے ہندوستان میں، اور کہیں نہیں چلی۔ حالانکہ خلافت اگر معاملہ تھا تو پورے دنیا کے مسلمانوں کا تھا، لیکن کہیں اور کسی کے کان پہ جوں تک نہیں رینگی۔ خلافت کی تحریک چلے گی ہندوستان میں، اور وہ تھی اصل میں خلافت کے تحفظ کے لیے کہ یہودی اور انگریز برطانوی حکومت مل کر اس کے خاتمے پر تلے ہوئے، اس کے خلاف جو ہے وہ تحریک اٹھی، تحریک خلافت۔ لیکن جب خود اتا ترک نے خلافت کی تنسیخ کا جب وہ اعلان کرنے والا تھا تو علماء کرام اس کے پاس گئے، دیکھیے اس خلافت کو ختم نہ کیجیے، ہم آپ کو خلیفہ مان لیتے۔ اس نے ایک سوال کیا، اگر آپ مجھے خلیفۃ المسلمین مانتے ہیں مسلمانوں کے، تو یہ جو بادشاہ ہیں مسلمانوں کی، یہ میرا حکم مانیں گے؟ کہ نہیں حکم تو نہیں مانیں گے۔ تو پھر لے جاؤ اپنی خلافت، مجھے اس خلافت سے کوئی دلچسپی نہیں۔ چنانچہ واقعہ یہ تھا، بنو عباس کے ساتھ ہی عالم اسلام دو حصوں میں منقسم ہو گیا۔ اسپین کے اندر علیحدہ بنو امیہ کی حکومت چلتی رہی، باقی یہ اب بنو عباس تھے۔ اور پھر جب اس کا زوال شروع ہوا ہے تو سلاطین ہیں، مختلف جگہوں پر لوگ ہیں، بس کہیں سے سند منگا لیتے ہیں خلیفہ سے، اور اس کے بعد ایک دور آیا سند بھی چھوٹ گئی۔ اس کے بعد جب جو تاتاری ہنگامے کے بعد جب ایک ذرا مسلمانوں کے اندر دوبارہ ایک نشت ثانیہ ہوئی ہے، مسلمانوں کی، اسلام کی نہیں، تو اس کے بعد کیا ہوا؟ ترکان تیموری ہندوستان میں سلطنت ہے، ترکان صفوی ایران میں ہے، ترکان سلجوقی مڈل ایسٹ میں ہے، ترکان عثمانی انہوں نے زبردست آٹومان امپائر قائم کی جو رومن امپائر کی طرح تھی، جس کی 3 ٹانگیں تھیں، اور ہول آف دی نارتھ افریقہ، ہول آف دی ویسٹ ایشیا اینڈ ہول آف دی ایسٹ یورپ، یہ 3 سلطنت عثمانیہ جو ہے یہ 3 بر اعظموں پر پھیلی ہوئی۔ لیکن نوٹ کر لیجئے کہ یہ در حقیقت خلافت نہیں تھی، ملوکیت۔